ऑल इंडिया कश्मीरी समाज ने दिल्ली में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। इस दौरान मरकजी हुकूमत से मुतालबा किया गया कि हुकूमत अपना वादा पूरा करे और माइग्रेंट कश्मीरी पंडितों की बाज़ाबतकारी के लिए इक़दाम करे, साथ ही उन्हें आइनी हुकूक दिए जाएं। कश्मीरी समाज ने कहा कि पंडितों के कत्लेआम वाक़यात की जांच कराई जाए और कसूरवारों को सज़ा दी जाए। कश्मीरी समाज ने कहा कि फिल्म कश्मीर फाइल से सच सामने आया है। कश्मीर फाइल अभी भी उजागर हो गई है। 32 साल के बाद इसने सच्चाई को आगे लाने की कोशिश की है। दो इट वॉज हिडन अंडर कारपेट सी था अभी तक। कश्मीरी पंडित 3 लाख 4 लाख क्यों निकल आए है तो ज़्यादा। ब्रेन ड्रेन तो 47 से ही हो गया है। मोर देन 7 लाख पीपल हैव स्प्रेड ऑल ओवर इंडिया एंड इवन इन द वर्ल्ड टुडे। लेकिन 32 साल की ये इतिहास जो है, ये गिनौना इतिहास, और इतिहास में आज ये पहली बार सच्चाई उजागर जो हो गई। मैं धन्यवाद उनका अग्निहोत्री जी का देता हूँ, विशेषकर अपनी ओर से। जो आज की भारत की सरकार है, 2014 और 2019 में उन्होंने अपने मैनिफेस्टो में कश्मीरी पंडित रिहेबिलिटेशन के लिए किया था, और हम चाहते हैं कि आज की सरकार वो अपना एजेंडा, अपना वादा पूरा करे। सच्चाई सामने आती है और जो लोग इसमें इन्वॉल्व होते हैं वो सच्चाई का सामना नहीं कर सकते हैं। इट्स एन एनकाउंटर विद द ट्रूथ। और ये तो और भी बढ़ेगा ये बयानबाजी। अगर उनको लगता है कि इसमें सच्चाई नहीं है, वो अपनी तरफ की सच्चाई सामने रखे, हम भी देखेंगे क्या और सच्चाई है। द कश्मीर फाइल्स फिल्म के हवाले से असेंबली में दिल्ली के वज़ीर आला अरविंद केजरीवाल के बयान से कश्मीरी पंडितों को दुख हुआ है। गाजियाबाद के इलाके साहबाबाद के शालीमार गार्डन शिव चौक पर कश्मीरी पंडितों ने दिल्ली के वज़ीर आला अरविंद केजरीवाल के खिलाफ मुजाहरा किया। कश्मीरी पंडितों ने कहा कि केजरीवाल ने असेंबली में हमारे दर्द पर हंसी उड़ाई है। वज़ीर आला होने के नाते कश्मीरी पंडितों का इस तरह मजाक नहीं उड़ाना चाहिए था। जो हमारे साथ हुआ वो हम जानते हैं, हमारे साथ क्या हुआ, एक एक रात हमने कैसे गुजारी है वो हम जानते हैं। वो सिर्फ कश्मीरियों के बारे में नहीं बताया, उसने पूरे हिंदू समाज के लिए बताया। हमें बहुत दुखद से कहना पड़ रहा है, ऐसा बुरा आदमी हमने अपने जीवन में नहीं देखा। इतना बुरा हमें कश्मीर में नहीं लगा जितना हमें उसके बोलने के विधानसभा में लगा। शारदा यात्रा मंदिर कमेटी ने सेफ शारदा कमेटी कश्मीर की निगरानी में आज कश्मीर में एलओसी टटवाल में कदीम शारदा मंदिर और सेंटर की तामीर का काम शुरू किया है। तामीराती जगह पर पूजा का इनेकाद किया गया, जिसमें मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों से कश्मीरी हिंदुओं ने शिरकत की। इस मौके पर सिखों और मकामी लोगों की बड़ी तादाद ने भी शिरकत की। कश्मीरी नौजवानों में एंटरप्रेन्योरशिप को बढ़ावा देने की गर्ज से श्रीनगर में एक प्रोग्राम मुनक्किद किया गया। टीम फायर 64 की जानिब से मुनक्किदा इस प्रोग्राम में दीगर कई शख्सियात के अलावा साबिक चीफ मिनिस्टर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला भी शरीक थे। टीम फायर 64 के इन नौजवानों ने अपनी कामयाबी की कहानियां शुरका के साथ साझा की। उन्होंने कहा कि वो हर उस नौजवान की मदद करना चाहते हैं जो अपने पांव पर खड़ा होना चाहता है। फारूक अब्दुल्ला ने इन नौजवानों की इस काविश की सताइश की और ड्रग्स की लानत और नशाखोरी पर तशवीश का इजहार किया। हमारा साथ का जो यूथ है वो आज बहुत गलत चीज़ों में घुस रहा है। कोई ड्रग्स की तरफ इन्वॉल्व हो रहा है, कोई डिप्रेशंस में जा रहा है, कोई स्ट्रेस में जा रहा है। मेरे से बड़ी एज के मेरे यंगस्टर्स, मेरे कजन्स, वो इन चीज़ों का शिकार हुए हैं आज के टाइम पे। एंड सर, जो हमारा आज इवेंट करने का जो कंट्रीब्यूशन था वो ये था कि सर हम सोसाइटी को ये बता सकें कि जो हम लोग हैं, हम भी इसी सोसाइटी के पार्ट हैं, हम भी इसी सोसाइटी से निकले हुए हैं और हमने भी इसी सोसाइटी से निकल के कुछ हासिल किया है। अपने आप को सर उन चीज़ों से दूर रखने का एक सिर्फ वो मतलब होता है कि अपना जो फोकस है वो किसी साइड कर दो। एंड वो फोकस हमने आज से 4 साल पहले एक कंपनी के साथ किया हुआ था। एंड द बेस्ट पार्ट कि आज हम कामयाब हो चुके हैं, हमारे साथ बहुत सारे लोग ग्रो कर रहे हैं। एंड सर, इवेंट कराने का एक सिंपल सा मोटिव ये था कि हम लोगों को एजुकेट कर पाएँ कि आप लोग अपने दम पे कुछ कर सकते हैं, आप लोगों को सिर्फ एफर्ट्स देने हैं, मेहनत करनी। जिंदगी में कुछ करने की चाहत हो तो इंसान के बुलंद हौसलों से कामयाबी कदम चूमती है। पुलवामा के क़ुव्वत समाअत और गोयाई से महरूम एक लड़के ने अपने ख्वाबों को हकीकत में तब्दील करने के लिए जिस्मानी माजूरी को हायल होने नहीं दिया और अपनी तालीम के साथ साथ
ایک بہترین اسکیچ آرٹسٹ بھی بن کر دکھایا۔ پیش ہے بلال خان کی یہ رپورٹ۔ پینسل ہاتھوں میں لے کر اسکیچ بنانے میں مصروف یہ لڑکا بچپن سے ہی قوت سماعت اور گویائی سے محروم ہے۔ ضلع پلوامہ کے روہمو علاقے سے تعلق رکھنے والے 14 سالہ شاہد علی نے اپنے حوصلے ہمیشہ بلند رکھے ہیں۔ 9ویں جماعت کے طالب علم شاہد نے عام بچوں کے ساتھ نہ صرف اپنی تعلیم جاری رکھی ہے بلکہ اپنی صلاحیتوں کو بروئے کار لا کر ایک بہترین اسکیچ آرٹسٹ بن گیا ہے۔ شاہد کوئی بھی تصویر دیکھ کر اس کا اسکیچ بنا سکتا ہے۔ شاہد کا تعلق ایک متوسط گھرانے سے ہے۔ شاہد کو گھر والوں کا بھرپور ساتھ ملتا ہے۔ امس حظ بچپن پہ نہ یہ بوزان تو نہ یہ ونان تو امس حظ شوق حظ گو امس مطلب لکٹہ پہ یہ شوق مطلب امس پڑھنک واریاہ زیادہ شوق مز حظ گو کی وری 2-4 حظ گئی تو تن یہ پڑھان 4تھس امس حظ گو بیاکھ شوق مطلب سکیچ آرٹسٹک تو امس تہ اگر کانٛہہ تہ مطلب کی دمہا دپوس یم سن یہ بنا کون سا فوٹوگراف بناو تو یہ حظ اوس بناوان۔ یہ حظ ونان دپان مطلب بہ حظ چھس وچھان فونس پہ یس بہ فوٹو وچھان چھس مے چھ گژھان شوق بہ چھس دپان واے خدایا بہ تہِ بناوہا یہوے بناوہا۔ نہ حظ دپان مطلب مے چھنہٕ پرابلم گژھان کٕہٕنۍ تہٕ مطلب کُنہِ ساتہٕ حظ چھِ سختی تہِ آسان تہٕ تمہِ ساتہٕ نہ حظ چھُس نہٕ بہٕ ہٮ۪کان سکوٗل ہٮ۪کان گٔژھِتھ۔ رواں سال ہی عالمی یوم معذورین پر محکمہ تعلیم کی جانب سے سری نگر میں ایک تقریب کے دوران شاہد کو اسکیچ آرٹ میں اعزاز سے نوازا گیا جس سے شاہد کے حوصلے مزید بلند ہوئے۔ ایسا ہی نہیں ہے کہ جو شاہد ہے یہ ایک بچہ ہے خالی جموں کشمیر میں، ایسے بہت سے مثالیں ہیں، چاہے وہ کرکٹ میں ہو، چاہے وہ چیس میں ہو، چاہے وہ باسکٹ بال ہو، چاہے وہ ویل چیئر ہو، یہ کسی بھی شعبے میں پیچھے نہیں ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کل وہ مصوری کے آرٹ میں آگے بڑھنا چاہتا ہے لیکن اس کے گھریلو مسائل ایسے ہیں وہ اس کام کو آگے نہیں بڑھا سکتا ہے۔ اب ہم اعلیٰ حکام سے مداخلت چاہتے ہیں کہ ان کی طرف توجہ مرکوز کرے۔ یہ حظ ونان دپان ییٚلہِ اوترٕ بہٕ سری نگر گوس مےٚ حظ گژھِ تَمہِ آیہِ گژھِ مےٚ پلیٹ فارم میلُن ییٚتٮ۪ن بہٕ حظ پنُن ٹیلنٹ ہٮ۪کہٕ ہٲیِتھ۔ شاہد علی کی طرح ہی کئی ایسے افراد ہیں جو اپنی جسمانی معذوری کے باوجود بھی مختلف شعبوں میں اپنا نام کما رہے ہیں۔ حکومت اور سماج کی بھی ذمہ داری ہے کہ ایسے افراد کی حوصلہ افزائی کرے۔ نیوز 18 اردو کے لیے پلوامہ سے بلال خان کی رپورٹ۔ ایسوسی ایشن آف کولون اینڈ ریکٹل سرجنز آف انڈیا کی جانب سے سری نگر میں ایک بیداری پروگرام منعقد کیا گیا۔ بلوتھون کے عنوان سے منعقدہ اس پروگرام میں کولوریکٹل کینسر سے متعلق جانکاری فراہم کی گئی۔ یہاں شریک ماہرین نے کینسر کے بڑھتے ہوئے واقعات کو دیکھتے ہوئے چوکس رہنے کا لوگوں کو مشورہ دیا۔ اس کے علاوہ کشمیر یونیورسٹی کے طلباء کی طرف سے شکارہ ریس کا اہتمام بھی کیا گیا۔ اویئرنیس کا جو ہمارا کلر ہے بلو ریبن ہوتی ہے، اسی لیے اس جو سارے ایونٹ کو ہم نے بلو تھون کا نام دیا ہے، کیونکہ ہم لوگ بہت کام کر رہے ہیں باقی سارے کینسرز کے لیے، اسپیشلی بریسٹ کینسر وغیرہ کے لیے، اور ایونٹس ہو رہے ہیں، لیکن میرا یہ ماننا ہے اور ہم سب یہ مانتے ہیں کہ یہ جو کینسرز ہیں بہت زیادہ بڑھ رہے ہیں اور ان کے نمبرز ہمارے پاس میں اسٹیج 2 اسٹیج 3 اسٹیج 4 میں آ رہے ہیں میکزیمم۔ تو یہ ہم لوگ علاج تو کر رہے ہیں ان سب کا، پر ہم ایسی بھی کوئی کوششیں کریں کہ ہم لوگ اویئرنیس جنریٹ کریں، لوگوں کو بتائیں کہ 30 سے 50% جو کینسرز ہیں وہ پریونٹیبل ہیں اور ہر 10 میں سے 9 جو کولریکٹل کینسرز ہیں ان کو ہم پریونٹ کر سکتے ہیں، بچا سکتے ہیں، تو اس کی اویئرنیس کرنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ لوگوں میں بیداری پیدا کرنے کے لیے آج یہ جو ہے کشمیر یونیورسٹی کے ساتھ اور جو اس کی آرگنائزیشن آل انڈیا لیول کی ان کے ساتھ مل کر کے ٹورزم ڈپارٹمنٹ نے کولیبریٹ کیا ہے۔ جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ ٹورزم ڈپارٹمنٹ نے جہاں کہیں اور انیشیٹیوز نئے لیے ہیں اس میں میڈیکل ٹورزم کو پروموٹ کرنے کے لیے بھی جو ہے ہماری کوشش ہے اور مجھے لگتا ہے یہ اس کی شروعات ہے، اور آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ یہاں پہ جموں کشمیر کے نہ صرف لیجر ٹورزم، پلگرمیج ٹورزم یا ہیریٹیج ٹورزم بلکہ باقی جو ٹورزم کے آسپیکٹس ہیں جس میں خاص طور سے ہیلتھ ٹورزم اور اس کا کافی اسکوپ ہے۔ دہلی میں قائم ایمبیسی آف برکینا فاسو کے سفارتکار اور ہیڈ آف کاؤنسلر افیئرز کولی بیلی ڈے ہیروے ان دنوں گلمرگ میں ہے۔
गुलमर्ग डेवलपमेंट अथॉरिटी के चीफ एग्जीक्यूटिव अफसर गुलाम जिलानी जरगर भी उनके हमरा मौजूद थे। उन्होंने कश्मीर खासकर गुलमर्ग को दुनिया की बेहतरीन जगह करार दिया। उन्होंने दुनिया भर के लोगों से अपील की कि वो कश्मीर आएं और यहाँ के लोगों की मेहमान नवाजी और कुदरती खूबसूरती से लुत्फ उठाएं। This place is very wonderful place. Look like Europe, Canada, US. You can't remember. I came here sincerely for my first time. But if I show my picture to some people, they will not recognize this place. They will say maybe you are not in India. Gulmarg is a good city. People are here they don't see who you are and don't welcome you. You are a human being. You are welcome here. वक्त एक और ब्रेक के बाद फिर लौटेंगे।